यीशु मसीह के मुकद्दस पाक और जलाली नाम में तमाम बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। आज जितनी मुनाजातें आप खुदा के हुजूर लेकर आए हैं वो तमाम की तमाम सुनी गई, क्योंकि खुदा उतरा है, उसके कान हमारी दुआओं पर लगे हुए हैं। उसकी कुदरत और उसकी हजूरी के सबब से शायद खड़े होना और बोलना भी मुश्किल है। उसकी गहरी हजूरी यहाँ पर मौजूद है। अभी भाई ने कहा कि उससे हमारी फिक्र है। उसने फरमाया अपनी सारी फिक्र, एक या दो नहीं, जिंदगी के किसी खास हिस्से की नहीं, बल्कि सारी फिक्रें, अपनी शादी की फिक्रें, अपने घर की फिक्रें मत कीजिए। रुपए पैसे की फिक्र यहोवा यरी सब कुछ मुहैया करेगा। वो सब कुछ देने की कुव्वत रखता है। उससे बेहतर दुनिया में कोई मबूद नहीं, उससे बेहतर कोई सहारा देने वाला नहीं, उससे बेहतर कोई मोहब्बत करने वाला नहीं। हम इस चीज़ का तजुर्बा कलवरी के मुकाम पर देख सकते हैं। उसका बहता हुआ लहू मेरे और आपके लिए मोहब्बत की निशानी है। मैंने एक मरतबा एक शख्स को देखा जो चिड़ियाँ बेच रहा था। उसके पास एक आदमी आया और कुछ पैसे उसे दिए और उसने उससे कहा कि भाई ये जितने पैसे हैं, इन पैसों की जितनी चिड़ियाँ आज़ाद हो सकती हैं उतनी चिड़ियाँ आज़ाद कर दो। खैर उस भाई ने 4 या 5 चिड़ियाँ उसमें से निकाली और सबकी सब आज़ाद कर दी। बाकी जो दूसरी थी वो उसके पिंजरे में कैद रह गई। तो मेरे दिल में फाकरू ने एक बात डाली कि मेरे और आपके यीशु ने हमारे साथ ये सलूक नहीं किया। उसने हम तमाम लोगों की कीमत अपने खून से अदा कर दी, ताकि कोई भी कैद में न रहे, ताकि कोई भी गुनाहों की बेड़ियों में जकड़ा हुआ न रहे। उसने अपना बेश कीमत लहू बहाकर मुझे और आपको आजाद कर लिया। क्या हम पर लाजिम नहीं कि इस कफारे की कदर की जाए? गुजरे अयाम में, इस साल में और इस साल से पहले बेशुमार कलाम हमने सुने हैं। कोई एक ऐसी बात जो कलाम सुनने के बाद हम में तब्दील हुई हो, कोई बता सके? हमारा मिजाज तब्दील हुआ हो, दुआ करने की रूटीन बढ़ गई हो, ईमान मजबूत हुआ हो, कलाम ज्यादा पढ़ा हो, खुदा के और करीब आ गए हों, गुस्सा खत्म हो गया हो, मोहब्बत करने वाले बन गए हों। मेरा ख्याल तमाम टॉपिक्स पे खुदा ने हमसे बराह रास्त बात की अपने खादमों के थ्रू। मेरे चीज़ों याद रखिए, खुदा का बंदा फरमाता है कि खुदा ने एक बार कहा और मैंने 2 मरतबा सुना। उसकी सुनने की सलाहियत बहुत ज़्यादा है और उसके साथ साथ वो अमल करने में भी तेज है। खुदा फरमाता है कि जमीन पर एक ऐसा शख्स है जो मेरे दिल के मुआफिक है। हमारे अंदर बेवकूफियां हो सकती हैं, हमारा किरदार ठीक नहीं हो सकता और शायद हम खुदा से दूर भी हो सकते हैं, लेकिन मेरा और आपका यीशु बाप के दाहिने हाथ बैठकर मेरे और आपके लिए शफायत करता है। उसकी आंखों से जो आंसू जारी हैं वो मेरे और आपके लिए है। आइए एक हवाला देखेंगे, मुकाशफा 20 बाब की 15 आयत। पाशा से गुजारिश करूंगा जो पढ़ने मैदान में थे। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, और जिस किसी का नाम किताबे हयात में लिखा हुआ ना मिला वो आग की झील में डाला गया। जिस किसी का नाम किताबे हयात में लिखा हुआ ना मिला वो कहां डाला गया जी? इस आग की झील के अंदर एक बहुत बड़ी मुसीबत है जो ना खत्म होने वाली है। यहां रोना और दांतों का पीसना है। दांत तब पीसे जाते हैं जब वक्त गुजर चुका हो। इंसान सोचता है कि मैंने इस काम को पहले क्यों नहीं किया। खुदा ने बारहा हमसे बात की है, हमारे रवैये के तलक से, हमारे किरदार के तलक से, हमारे अमाल के तलक से। अगर आज तक उसमें बेहतरी नहीं आई तो आग की झील मेरा और आपका इंतजार कर रही है। हालांकि ये हमारे लिए नहीं बनाई गई। आग की झील जो है वो हमारे लिए नहीं है। बाइबल की सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि आग की झील हमारे लिए नहीं है। जो उसके बेटे और बेटियां हैं उनके लिए आग की झील नहीं है। ये आग की झील इब्लीस और उसके फर्जंदों के लिए। क्या हम इस आग में जाना चाहते हैं? हमारे बेटे और बेटियां जाना चाहती हैं? देखा कि मैं तुम्हारे बाप दादा की बदकारी की सजा 3री और 4थी पुश्त तक नस्ल दर नस्ल देता हूं। नस्लों तक आपके किए हुए गुनाहों की सजा मिलेगी। क्या कभी हमने अपने किरदार की तरफ देखा है? कभी हमने सोचा है कि मैं किस तौर से जिंदगी गुजार रहा हूं और जिस तौर से जिंदगी गुजार रहा हूं खुदा मुझसे खुश है? क्या खुदा जब मुझ पर नजर करता है तो मेरी हालत उसे पसंद आती है? खुदा मेरे और आपके लिए आंसू बहाता है। लाजर की बाबत यीशु मसीह को खबर मिलती है कि तेरा दोस्त लाजर जिससे तू मोहब्बत करता है वो बेहद बीमार है। यीशु मसीह ने कहा यह बीमारी खुदा का जलाल जाहिर करने के लिए है। वो बीमार था। यीशु मसीह चाहते तो हुक्म सादिर कर सकते थे कि लाजर तू अभी शिफा पा, और उसके हुक्म के अंदर, उसके कलाम के अंदर कुदरत है कि वो कब्रों के मुंह खोल देता है, वो पहाड़ों को रेजा रेजा कर देता है, वो शेरों के मुंह बंद कर देता है, आग की भट्टियां उसके सामने ठंडी हो जाती है। उसके कलाम में कुदरत है, उसके नाम में कुदरत पाई जाती है।
اگر وہ چاہتا تو وہ حکم دے سکتا تھا، لیکن یہ وقت تھا خدا کے جلال کا۔ یسوع مسیح لازر کی قبر پر جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ زندہ لازر کے لیے یسوع نہیں رویا۔ یسوع کس کے لیے رویا جی؟ مردہ لازر کے لیے۔ لکھا جی وہ تیرا دوست جس سے تو بہت محبت کرتا تھا اب وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے، اور لکھا ہے کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مردہ لازر کے لیے ہم نے بے شمار مرتبہ اس ٹاپک پر کلام سنا ہے، لیکن آج تھوڑی سی ذرا الگ طریقے سے اس پر نظر ڈالیں گے۔ زندگی اور موت کے تعلق سے بارہا ہم نے کلام سنا ہے۔ آج بھی وہ لوگ جو مردہ ہیں یسوع مسیح ان کے لیے آنسو بہاتا ہے۔ لکھا ہے جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا اور ڈالا جائے گا۔ یسوع مسیح نہیں چاہتے کہ میں اور میرا گھرانہ، آپ اور آپ کا گھرانہ آگ کی جھیل میں ڈالے جائے۔ کیا ہم چاہتے ہیں؟ ہماری زندگی کا فیصلہ کیا ہے؟ ہم کیا چاہتے ہیں؟ مردہ لازر کے لیے یسوع مسیح روتے ہیں اور پھر وہ حکم صادر کرتے ہیں کہ اے لازر باہر نکلا۔ اس کے کلام کے اندر ایسی قدرت ہے کہ قبر بھی اس شخص کو رکھ نہیں سکتی اور وہ جی اٹھتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ خدا کی تعریف کرتا ہوا باہر نکل آیا ہوگا۔ اب لازر کا زندہ ہونا اس بات کی علامت ہے کہ یسوع مسیح قادر ہے، یسوع مسیح کے کلام میں قدرت ہے۔ جب اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے تو لوگوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ دیکھو یہ شخص اس کو کیسا عزیز تھا۔ میرے عزیزو، میں اور آپ اسے بے حد عزیز ہیں، لیکن اسے جو ہمارے گناہ ہیں، جو ہمارے رویے ہیں، وہ یہ ساری باتیں قبول نہیں کرے گا۔ اگر ہماری یہ بھول ہے کہ اگر ہم اپنے سارے رویے سمیت، اپنے کردار سمیت یسوع کے ساتھ چلتے رہیں گے تو یہ سب سے بڑی ہماری غلط فہمی ہے۔ یہ ہمیں وارن کرنی آ گیا ہے کہ جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ میرے عزیزو یاد رکھیے، اس سے پہلے بھی ایک وارننگ دی گئی تھی نوح کے زمانہ میں۔ خدا نے اپنے بندہ نوح کو فرمایا تو ایک کشتی بنا، کیونکہ میں اس دنیا کو تباہ کرنے کو، کیونکہ ان کی بدی آسمان کے کناروں کو چھونے لگی۔ لیکن اب یہ دور فضل کا دور ہے۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ اگر تمہارے گناہ آسمان کے کناروں کو بھی چھوئیں گے تو بھی میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ کیا ہم اس پر مان رکھتے ہیں، یا محض صرف خدا کے حضور آتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، گیت گاتے ہیں، ہاللویا کے نعرے مارتے ہیں اور پھر اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں؟ جو کچھ ہم اس چرچ میں اپنے ساتھ لے کر آئے وہ ہمارے ساتھ آیا ہے، اور جو کچھ ہم یہاں سے لے کر جائیں گے وہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہمارے گھروں میں جائے گا۔ کیا کبھی اس برکت کو ہم نے اپنے گھروں تک پہنچایا ہے جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے؟ خدا نے نوح کو فرمایا کہ تو کشتی بنا، اور اس نے خدا کی تابعداری کی۔ وہ کشتی بناتا رہا، لوگ باتیں بناتے رہے۔ آج لوگ جب خدا کے حضور میں آتے ہیں، خدا خادموں کے وسیلہ سے ان سے بات کرتا ہے اور لوگ اسی خادم کے خلاف باتیں بناتے ہیں۔ کہہ رہے ہیں پتہ ہے جب نوح نے کشتی تیار کر لی وہ لوگوں کو منادی کرتا رہا، میری بیٹی، میرے بھائی، میری بہن، توبہ کر، تو خدا کی بادشاہی میں جائے گا۔ اگر تو توبہ نہیں کرے گا تو تو ہلاک ہوگا، تیرا گھرانہ برباد ہو جائے گا، تیری اولاد برباد ہو جائے گی۔ لیکن لوگ تھے کہ اس کی آواز پر توجہ ہی نہیں دیتے تھے، وہ اس کا مذاق اڑاتے تھے، کہہ رہے شاید یہ پاگل ہو گیا، اب اس کا دماغ کام نہیں کرتا۔ کہہ رہے دیکھو لوگ کیسے عیاشی کر رہے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، لوگوں کے پاس کتنا پیسہ ہے، شادی بیاہ ہو رہے ہیں، اور یہ کہتا ہے کہ بڑا طوفان آئے گا۔ کئی سالوں سے تو زمین بنجر پڑی ہوئی ہے، ہم نے نہیں دیکھی کوئی بارش جو 40 دن اور 40 رات ہوتی رہے۔ ہم نے کبھی ایسا طوفان نہیں دیکھا جو کئی دنوں تک ہوتا رہے۔ بڑے بڑے بزرگ بھی کہتے ہوں گے، کہہ رہے یار یہ بیوقوف آدمی ہے، یہ سب جھوٹ بولتا ہے، آج سے پہلے ہم نے اپنی زندگی میں ایسا کوئی طوفان نہیں دیکھا۔ لیکن میرے عزیزو، جیسے ہی کشتی مکمل ہوئی اور جن لوگوں نے خدا کا کلام قبول کیا وہ تمام کی تمام جانیں زندہ رہیں۔ کیا آج ہم خدا کے کلام کو قبول کرتے ہیں؟ میں نے آغاز میں ایک سوال پوچھا تھا کہ کیا اس سال میں جتنے کلام خادموں نے ہمیں سنائے ہیں، خدا نے ہم تک جتنی باتیں پہنچائی ہیں، کسی ایک بات کی تبدیلی ہماری زندگی میں آئی ہے؟ اگر کسی ایک بات کی تبدیلی نہیں آئی تو اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ کلام ہمارے اندر صلاحیت نہیں کرتا، سننے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اگر سن کر اس پر عمل کریں گے تو ہم مبارک لوگ ہوں گے۔ میرے عزیزو یاد رکھیے، جو لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں، جو لوگ اس کی صلیب کو تکتے ہیں، جو لوگ اس کے خون کی قدر کرتے ہیں، وہ ان کے لیے آنسو بہاتا ہے، وہ میرے لیے آنسو بہاتا ہے۔ اگر میری حالت آج غربت کی ہے تو وہ میرے لیے آنسو بہاتا ہے، میری حالت اگر گناہ کی ہے تو میرے اور آپ کے لیے آنسو بہاتا ہے۔ کیا میرے عزیزو کبھی ہمیں شرمندگی ہوئی ہے، کبھی ہمیں پشیمانی ہوئی ہے اپنے کردار کی وجہ سے، اپنی گفتار کی وجہ سے؟ کیا ہم ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو ہمیشہ کی آگ میں ڈالے جائیں گے، یا ہماری فہرست ان لوگوں میں شامل ہوتی ہے جو باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھیں گے؟ ہم کس بھیڑ میں ہیں؟ لکھا کہ جب یسوع مسیح لوگوں میں منادی کیا کرتے تھے تو ایک بہت بڑی بھیڑ ان کے ساتھ ہوا کرتی تھی۔ کچھ لوگ تماشا دیکھنے والے تھے، کچھ لوگ تانے کسنے والے تھے، اور کچھ لوگ شاید پیٹ بھرنے والے تھے۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو اپنے دل کی مرادیں لے کر اس کے حضور آیا کرتے تھے۔ کچھ لوگوں کے اندر جستجو تھی کہ اس کے سامنے گھٹنے ٹیکیں، اس کی منت کریں۔
इकरार करें कि खुदा तू ही वो हस्ती है जो मुआफ कर सकती है, तू ही वो हस्ती है जो बहाल कर सकती है, तू ही वो हस्ती है जो सहारा दे सकती है। मुझे दुनिया ने रद्द कर दिया है, लेकिन खुदा तू रद्द नहीं कर सकता। इससे पहले आग की भट्टी का वो दरवाजा हमारे लिए खोल दिया जाए जिसमें सिर्फ और सिर्फ गुनाहगार जाएंगे। आइए उस ज़िबा किए हुए बर्रे की लहू की पहचान करें जिसके वसीला से उसके लोग उसके दाहिने हाथ बैठेंगे। आइए चंद्रमों के लिए अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे। मेरे अजीजों, याद रखिए कि उसका बेशकीमत लहू हमारी सारी नाराजगी को धोने के लिए काफी है। क्या हमारे दिलों में नफरत तो नहीं? क्या हमारे दिलों में एक दूसरे के लिए बुराई तो नहीं? क्या हम एक दूसरे की तरक्की से जलते हैं? क्या हम एक दूसरे की टांगे खींचने वाले तो नहीं? क्या हम एक दूसरे की मुखालफत करने वाले तो नहीं? मेरे अजीजों, याद रखिए कि जो लोग एक दूसरे की मुखालफत करते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बुड़बुड़ाते हैं और जो लोग गुनाह को तरजीह देते हैं, वही लोग आग की झील में डाले जाएंगे। आइए अपनी खताओं का, अपनी बेवकूफियों का इकरार करें। ज़िबा किया हुआ बर्रा यहां पर मौजूद है, वो हमें माफ करने की कुव्वत और सलाहियत रखता है। आइए इन सारे मामलात को खुदा के सामने रखें। वो अपने फजल की बदौलत वो सच्चाई का खुदा है। वो हमारी बेवकूफियों पर नजर नहीं करता बल्कि अपने फजल पर नजर करता है। अपनी बेवकूफियों का इकरार करना शुरू कीजिए और उसे कहिए कि खुदा मैं गुनाहगार हूं, मैंने बारहा तेरे कलाम को रद्द किया है, तेरे दिल को तोड़ा है, तेरी आवाज को सुना नहीं बल्कि तुझे रंजीदा किया है। तू मुझे बहाल कर, मेरे घराने को बहाल कर, मुझे आजाद कर, मुझे मुआफ कर, मेरे घराने को बहाल कर। खुदा मैं आज तेरे हुजूर में इकरार करता हूं, मैंने तेरे खिलाफ बेहद गुनाह किए हैं। मैं खुदा के खादिम को सामने बुलाऊंगा। ओ प्रेज द लॉर्ड। आइए चंद्रमों के लिए अपने होंठों को खोलें, इकरार करें, माफी मांगे उससे। वो माफ करने की कुव्वत और कुदरत रखता है। प्रेज हालेलुया।